नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। हाया जावेद के साथ 14 मार्च 2025 ईस्वी बमुताबिक 13 रमज़ान मुबारक 1446 हिजरी बरोज़ जुमा। नाज़रीन डालते हैं आज की अहम खबरों पे एक नज़र। साल 2026 में 23.5 मिलियन से ज़ायद सयाहों ने जम्मू कश्मीर का दौरा किया। सयाहत माशियत का अहम स्तून जो रोज़गार पैदा करने और मजमूई GDP में नुमाया तौर पर हिस्सा डाल रही है। डल झील के अतराफ में टूरिज्म डेवलपमेंट बोर्ड की तश्कील की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। सयाहत के शोबे को तक़वियत देकर जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान के आला सयाहती मकामात में से एक उभर कर सामने आएगा। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। बीरवा बड़गाम में 58 गैर मकामी अफराद को डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिए गए हैं। तमाम अफराद को ये सर्टिफिकेट शादी की बुनियादों पर फराहम किए गए हैं। 18,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की कीमत वाली रियासती अराजी गैर कानूनी तजावुज़ात की जद में जमीन से कब्जा हटाने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी गई है। तजावुज़ात से हासिल की गई जमीन को पॉलिसी के मुताबिक 5 मर्रे के साथ बेजमीन लोगों को अलाट किया जा रहा है। सकीना युद्धू। बिजली के नादहंदगान PDD के करोड़ों के मकरूज, उन्होंने महकमे पर बड़ा बोझ डाला है। बाबा जंग NHPC का सलाल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट PHE सोपोर इस फहरिस्त में सर फहरिस्त। ज़ैर इल्तिवा बिल्लों वाले सार्फिन के लिए एमनेस्टी स्कीम दी, वो किस्तों में वाजिबात अदा कर सकते हैं। जम्मू कश्मीर हुकूमत। एम्स अवंतीपोरा की तामीर 62% मुकम्मल। साल रवा के माह नवंबर तक इसको मुकम्मल किया जाएगा। ताख़ीर की वजह से मास्टर प्लान में नज़रसानी। बाकी मांदा काम में तेज़ी लाने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत। जम्मू कश्मीर में 59 गैर मुल्कियों समेत कुल मिलाकर 76 मिलिटेंट इस वक्त सरगर्म। जम्मू कश्मीर में दहशतगर्दी के खात्मे और अमन को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत पुरअज़्म। इंटेलिजेंस एजेंसियां सरगर्म। मिलिटेंट नेटवर्क्स की निशानदेही करके इन्हें ख़त्म करने के लिए काम कर रही है। सरकारी ज़राया। आब और आलूदा मौसमी सूरत हाल, कहीं हल्की बर्फबारी और कहीं बारिशें हुई। श्रीनगर समेत वादी के दीगर इलाकों में तेज आंधी से खौफ व दहशत का माहौल। आइंदा 24 घंटों में हल्की से दरमियानी दर्जे की बारिशों की पेशन गोई। 16 मार्च तक मौसम खराब रहने का इम्कान। शदीद बर्फबारी के बायस गुरेज में स्कूलों को 15 मार्च तक बंद रखने का हुक्म जारी। मूसलाधार बारिश की वजह से कश्तवाड़ में तमाम स्कूलों में दर्स व तदरीस एक दिन के लिए बंद रहा। बारिशों के बीच पहलगाम में लैंड स्लाइडिंग का वाक़ा, 3 अफराद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। रजौरी में BSF गाड़ी टायर फटने से हादसे के शिकार, 3 एहलकार जख्मी। श्रीनगर पुलिस ने QR कोड पर मबनी जवाबदेही और फीडबैक सिस्टम कायम किया है। यह निज़ाम लोगों को राय देने और पुलिस से क्या तवक्कात रखने की इजाज़त देगा। जम्मू कश्मीर में अमन कायम हुआ है, अब इस अमन की हिफाजत करना सबकी जिम्मेदारी। SSP श्रीनगर। मशकूर हूँ जो इतनी बड़ी तादाद में यहाँ आए। मैं अपनी टीम का भी बहुत मशकूर हूँ जिन्होंने इसको ऑर्गेनाइज किया। ये न्यू क्रिमिनल लॉज के रिलेटेड जो अवेयरनेस है, हम चाहते हैं कि ये बात घर घर पहुँचे कि ये जो नए कवानीन, नए फौजदारी कवानीन नाफिज हुए हैं इस मुल्क में, इनका मकसद क्या है, ये और लोगों को इससे क्या क्या फ़ायदे आएंगे। तभी जाके हमने यहाँ पे ये आज इस निशस्त का इनेकाद किया। आपने खुद देखा कि लोग भी बड़े खुश हैं कि ये नए लॉज जो आए। लोगों की जो अपेक्षा है, लोगों की जो उम्मीद है, वो ये है कि इनको जल्द अज जल्द इंसाफ मुहैया। और जैसे कि आपको पता है कि ये ट्रांजिशन है फ्रॉम ओल्ड कॉलोनियल लॉज टू न्यू लॉज, जिसमें हम आज एक कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है। और इस कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी के फ्रेमवर्क के अंडर जो लॉज होने चाहिए, ऐसे ही इन लॉज को बनाया गया है। और कोशिश सरकार की यही है कि नंबर 1 कि लोगों को सस्ता इंसाफ फराहम हो, जल्द
خراب موسمی صورتحال اور مسلسل بارشوں کا شاخسانہ، کرگل کے اسکولوں میں 23 مارچ تک سرمائی تعطیلات میں توسیع۔ گنڈبل ہاجن روڈ پر فوج، جموں کشمیر پولیس اور CRPF کی مشترکہ کارروائی۔ تلاشی کارروائی کے دوران 2 مشتبہ افراد اسلحہ و گولہ بارود سمیت گرفتار۔ فوج بجٹ میں 1250 روپے ماہانہ دینے کا اعلان، ہمارے ساتھ بڑی ناانصافی۔ جسمانی طور پر معذور افراد کا ایک بار پھر پریس کالونی سری نگر میں صدائے احتجاج بلند۔ فیصلے پر نظر ثانی نہ کی گئی تو ہم آگے کوئی سنگین قدم اٹھانے پر مجبور ہوں گے۔ صدر عبدالرشید بٹ۔ یہ مطلب انہوں نے جو ان کا اپنا منشور تھا اس میں ہماری ذکر تھی، مگر جو انہوں نے مطلب بجٹ میں پے کیا ہے وہ ہمارے مطلب ہمیں پتہ نہیں ہے۔ انہوں نے جسمانی طور معذور لوگوں کو مطلب 250 روپیہ بولا ہے کہ ہم ان کو 250 روپیہ دے رہے ہیں، اور مطلب جو ایجڈ لوگ ہیں ان کو انہوں نے 1000 سے 1500، 1500 سے 2000 روپیہ کر دیا ہے، مگر جسمانی طور معذور لوگوں کے لیے ان کے پاس مطلب خالی 250 روپیہ تھے۔ تو انہوں نے ہمارے ساتھ وعدے کیے، انہوں نے اعلانات بھی کیے ہیں۔ 3 دسمبر کو سکینہ جی نے خود اعلان کیا ہے اور ان کے منشور میں بھی ہے 3000 روپے دینے کا۔ ہم چاہتے تھے کہ مطلب ہم نے اپنی ڈیمانڈ دی ہے 5000 کا، مگر انہوں نے ایکسیپٹ کیا ہم 3000 روپے دے دیں گے۔ اس مہنگائی کے دور میں ان کو کچھ آتا ہی نہیں ہے، مگر بجٹ اس کے برعکس آئی ہے۔ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ آپ کے جو لکھے پڑھے نوجوان ہیں ان کو برابر ریزرویشن کے تحت مطلب نوکری دی جائے گی اور ان کے فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے گا، مگر اس میں بھی کوئی بات نہیں ہوئی ہے، اس میں بھی کوئی بینیفٹ نہیں مل رہا ہے۔ انہوں نے راشن دے دیا ہے AA والوں کو، انہوں نے بجلی فری دے دیا ہے AA والوں کو، جسمانی طور ناقص لوگوں کا اس میں کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ کیونکہ اگر آپ مطلب آپ بھی دیکھیں گے، کوئی بھی دیکھیں گے، جب بھی آتا ہے کہ جسمانی طور معذور لوگ سے کوئی بھی اس سے مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ اس سے غریب کوئی ہے، جس کے آنکھ نہیں ہے، جس کے بازو نہیں ہے، اس سے وہ غریب نہیں ہے کہ جو معذوری کر سکتا ہے۔ تو ان کو سب سے پہلے جسمانی طور معذور لوگوں کے لیے مطلب سوچنا چاہیے۔ ہم جی سب سے پہلے یہی ہے روزگار کا مسئلہ اور ہمارے پینشن بڑھانے کا مسئلہ، وہ 3000 روپیہ، مگر وہ انہوں نے کیا ہی نہیں ہے۔ تو اس کے بارے میں مطلب جو ہم ان سے اس سے پہلے بھی ملے ہیں، ان سے بات بھی کی ہے، ان کو ہم نے میمورنڈم بھی دے دی ہے، اس میں انہوں نے اس وقت یقین دہانیاں بھی دی ہے، مطلب میڈیا میں بھی انہوں نے پرچار بھی کیا ہے، چاہے پرنٹ ہو الیکٹرانک میڈیا۔ ان کے مطلب انہوں نے مین ڈیمانڈ ہماری ہے، ہمارے جو لکھے پڑھے نوجوان ہیں ان کو روزگار دیا جائے، اور ہمارے جو منتھلی پینشن ہے اس کو بڑھایا جائے، اور ہمارے جو مطلب یہ بچے ہیں ان کو تعلیم دیا جائے، اور ہمارے جو ٹیکنیکل ہینڈ ہے لوگ ہیں ان کو کم انٹرسٹ اور سبسڈی والا لون دیا جائے تاکہ وہ آپ کے ٹانگوں پر کھڑا ہو جائے، اور جس طریقے سے مطلب فری راشن یا فری بجلی وہ ڈسیبل لوگوں کو دیا جائے۔ تو اسی طریقے سے جتنے بھی مطلب اسکیمیں ہیں تو کم سے کم مطلب وہ دیا جائے، اور خاص کر جو ہمارا مطلب قانون بنایا 2016 میں ڈسیبلٹی ایکٹ۔ کلگام میں 1 ماہ سے لاپتہ 3 خانہ بدوش شہریوں میں سے ایک کی لاش نالے وشنو سے پراسرار طور پر برآمد، پولیس نے تحقیقات شروع کر دی۔ اور آخر میں یہ خبر کہ سری نگر وادی کشمیر کے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک عظیم سعادت۔ مرکزی محمدیہ کے چیئرمین میر وائس مولانا سلیم جاوید غزالی بروز اتوار 15 رمضان المبارک کو رہباب صاحب علی قدر سری نگر کے آستان عالیہ پر غزوہ بدر کی پر اسرار مجلس اور ولولہ انگیز خطبہ ارشاد فرمائیں گے۔ ایمان کی روشنی سے اپنے دلوں کو منور کریں، تاریخ اسلام کے اس عظیم معرکے کی یاد میں شریک ہو کر اپنے ایمان کو تازہ کریں۔ غزالی
साहब का तारीखी खुतबा नमाज ज़ोहर के बाद शुरू होगा और नमाज असर तक जारी रहेगा। मरकज़ी मोहम्मदिया का पैगाम है कि वादी के तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों से दिल की अमी गहराइयों से गुजारिश है कि वो खुसूसन श्रीनगर के पुराने शहर के गयूर अवाम जोग दर जोग इस रूहानी, ईमानी और तारीखी इज्तिमा में शिरकत करें और अपनी हाजिरी से इस अजीम मजलिस को शानदार कामयाबी अता करें। अपने एक पैगाम में उनका कहना है कि ये महज एक मजलिस नहीं बल्कि हमारे ईमान, तारीख और अकीदे की तजदीद का लम्हा है। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में सरशार होकर आए। तो नाज़रीन, ये थी आज की अहम खबरें। दीजिए मेज़बान हाया जावेद को इजाज़त। अल्लाह निगहबान।